बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। क्या हाल है मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग इंशाअल्लाह अल्लाह के करम फजल से ठीक होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। आज मैं आपको बताऊँगी उबले हुए अंडे खाने वाले के लिए क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसानात हैं। तो मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, बाज़ लोग बहुत ही इस बात पे वजह देते थे कि अंडा इस्तेमाल नहीं करते थे। कहते थे कि अंडों में वाफर मक़दार में कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है, जिसकी वजह से जिस्म में कोलेस्ट्रॉल की बीमारी लाहक हो जाती है। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है। ये तो खाने पे डिपेंड करता है कि उतनी मक़दार में खाए जाएं जिससे जिस्म में फ़ायदा वाफर मक़दार में मिले, बजाय इसके कि अगर कोई भी चीज़ लगा लो उसका ज़्यादा इस्तेमाल आप करोगे तो उसका साइड इफ़ेक्ट हो ही जाता है। तो मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, आज मैं आपको बताऊंगी बॉयल किए हुए अंडे के फ़ायदे। अंडा बहुत ही बेस्ट है इंसानी जिस्म के लिए। अंडा खाने से इंसान को विटामिन ए, विटामिन बी, कैल्शियम, फास्फोरस, फुलाद मैसर होते हैं। इसलिए अंडे की दराफ्त की बजाय अंडे के फ़ायदे पर गौर करना चाहिए। तो मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, बेपनाह ग़िज़ाई सलाहियत के बाइस अंडा दुनिया भर में एक अरसे से नाश्ते का लाज़िम जुज़ रहा है। अंडा बहुत से दिलचस्प तरीक़ों से तैयार किया जाता है। जिस तरीके से भी इसको खाया जाए, ये एक सेहत बख्श ग़िज़ा का लाज़मी जुज़ है। इसके बहुत ही बेनिफिट है। इसको रोज़ाना एक अंडे को बॉईल करके सुबह निहार खाना चाहिए। तो मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, कुछ लोग अंडे की भरपूर ग़िज़ाइयत की वजह से अपना वज़न बढ़ने के डर से इसे खाने से कतराते हैं। इन्हें घबराना भी नहीं चाहिए, क्योंकि डॉक्टरों का कहना है कि एक अंडा तकरीबन 80 कैलोरीज और 5 ग्राम चिकनाई पर मुश्तमिल होता है। अगर हमारे जिस्म को हड्डियों से बनी एक अहम इमारत समझा जाए तो पट्टों, जिल्द और खून के लिए अंडे में मौजूद प्रोटीन इंतहाई अहमियत की हामिल है, जो बदन की इमारत को मुनासिब मेयार पर लेकर आती है। तो मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, अंडे जो है वो उनको भी तवानाई फ़राहम करते हैं जो अपने वज़न को कम करना चाहते हैं, लेकिन ग़िज़ाइयत कम नहीं करना चाहिए। अंडे की जर्दी से हम डरते हैं, लेकिन ये बहुत सेहत बख्श हिस्सा है। अंडे की 1000 ग्राम जर्दी में 1.33 ग्राम कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है। इसके अलावा अंडे में विटामिन ए, विटामिन बी और कैल्शियम, फास्फोरस और फुलाद पाया जाता है। जो कैल्शियम होता है वो प्यारे बहन भाइयों, वो हड्डियों के लिए बहुत ही अच्छा है। कैल्शियम के जिसके जिस्म में कैल्शियम की कमी हो जाती है, उनको हड्डियों का मसला बन जाता है। इसलिए अगर जल्दी आपने नहीं खानी तो आपको चाहिए सुबह निहार में 2 अंडे बॉईल करके उसका इस्तेमाल किया जाए, जल्दी को निकाल दिया जाए। इसके रेगुलर इस्तेमाल से आपका जो हड्डियों का मसला है, जो कैल्शियम की कमी है, वो चंद ही दिनों में आपकी पूरी हो जाएगी और आपके जो जोड़ों में दर्द वगैरह है वो सारा ख़त्म हो जाएगा। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, डॉक्टर के मुताबिक एक अंडा रोज़ाना खाने से कोलेस्ट्रॉल में भी कोई इजाफा नहीं होता। अगर इसकी मक़दार बढ़ा दी जाए, ज़्यादा खाया जाए तो कोलेस्ट्रॉल का मसला बन सकता है। तो इसीलिए हर फर्द को चाहिए कि अंडे को सुबह बॉईल करके खाना चाहिए। इसके बहुत से फ़ायदे हैं। तो मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, अंडे की जो सफ़ेदी होती है ये भी किसी से कम नहीं। इसमें भी वाफर मक़दार में कैल्शियम पाया जाता है और विटामिन बी पाया जाता है। ये नशोनुमा, तवानाई पैदा करने और इंसान के बहुत से अफ़आल को दुरुस्त रखता है। तो इसीलिए आप कोशिश करें कि सुबह निहार मुँह 2 बॉयल अंडे करके उसका इस्तेमाल कीजिए। आपका जो भी मसला मसाइल है, आपके हड्डियों की दर्द है, आपके चेहरे का मसला है, आपके पट्टों का खिंचाव है, अंडा एक मुकम्मल ग़िज़ा है, इसको इस्तेमाल करना चाहिए। हाँ, उन अफराद के लिए ये मुनासिब नहीं है जिनका ब्लड प्रेशर
ہائی ہوتا ہے، بلڈ پریشر کے مریض ہے، ان کو بھی اگر چاہیے تو وہ اس انڈے کی زردی نکال کے سفیدی کا استعمال کریں، تو پھر اس سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ تو میرے پیارے ناظرین، خاص کر جو چھوٹے بچے ہیں، آپ ان کو روزانہ ہارڈ بوائل کر کے ایگ کو ان کو کھلائیں۔ روزانہ ایگ لازمی ہے بچوں کے لیے، یہ ہڈیاں بچوں کی نشوونما بہت اچھے طریقے سے کرے گا، بچوں کی ہڈیاں مضبوط کرے گا۔ میرے عزیز بہن بھائیوں، ویسے تو یہ جو ایگ ہے، انڈے ہیں، یہ پوری دنیا میں بہت زیادہ ان کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ انڈا کسی بھی قسم کا آملیٹ بھی بنانے میں کام آتا ہے، کوئی بھی آپ کوکنگ کریں اس میں بھی اس کا کردار بہت اہم رہا ہے۔ اسی لیے آپ لوگوں سے گزارش یہی ہے کہ آپ ایک یا دو ایگ لازمی آپ صبح بوائل کر کے اس کو لیں۔ یہ جو ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو کہ یہ مسئلہ ہے، ویکنس کا مسئلہ ہے، ہڈیوں کا مسئلہ ہے، پٹھوں کا مسئلہ ہے، جو بھی آپ کو یہ سارا مسئلہ لاحق ہے نا، تو انشاءاللہ اس کے استعمال سے آپ کا یہ سارا مسائل جو ہے وہ حل ہو جائیں گے۔ انڈا ایک مکمل غذا ہے، اس کا استعمال کرنا لازم ہے۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، میں آپ کو یہ بھی بتاؤں، جن کے بالوں کا مسئلہ ہے، بال گرتے ہیں، بال بے جان ہیں، رکھے ہیں، تو وہ بھی روزانہ 2 ایگ کا استعمال کریں زردی سمیت، تو ان کا جو بالوں کا مسئلہ ہے وہ گرنا بند ہو جائیں گے، بال گھنے ہو جائیں گے، بال صحت مند ہو جائیں گے۔ اور یہ جو اس کی سفیدی ہے وہ اسکن کے لیے بہت ہی بیسٹ ہے، کیونکہ اس میں کافی مقدار میں کیلشیم پایا جاتا ہے، تو وہ اسکن کے لیے بہت بیسٹ ہے۔ میرے عزیز بہن بھائیوں، یہ جو انڈا کھانے والے افراد ہوتے ہیں تو وہ کینسر کی مرض سے 20% تک بچا جا سکتا ہے۔ تو ناظرین، میں آپ کو بتاؤں کہ ایگ جو ہوتا ہے، اگر آپ نے اس کا بھرپور فائدہ لینا ہے تو صحیح طریقہ یہ ہے کہ اس کو بوائل کر کے یا فل بوائل یا آپ ہاف بوائل کر کے اس کا استعمال کریں۔ اس طرح اس کا استعمال کرنے سے بہت ہی فائدہ ملے گا۔ فرائی ایگ کرنے سے اس میں جو اس کی کیلریز ہوتی ہیں وہ ضائع ہو جاتی ہے۔ زیادہ بیسٹ یہی ہے کہ ایگ کو صبح کے ٹائم بوائل کر کے استعمال کریں، خود بھی کریں اور بچوں کو بھی کروائیں۔ خاص کر جو اولڈ ایج کے ہیں ان کے لیے تو پرفیکٹ ہے نا، ان کو لازمی چاہیے۔ اگر ان کا مسئلہ کوئی اور کولیسٹرول وغیرہ کا زیادہ مسئلہ ہے تو ان کو آپ زردی نکال کر صبح 2 ایگ جو بوائل کر کے ان کی سفیدی جو ہوتی ہے وہ ان کو لازمی دیں۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، اب میں آپ کو بتاتی ہوں، پہلے میں نے آپ کو بتائے ہیں بینیفٹ، اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ کن لوگوں کو ایگ کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ وہ ان لوگوں کو ایگ کا استعمال نہیں کرنا چاہیے جن کا بلڈ پریشر بہت زیادہ ہائی لیول پہ رہتا ہے، وہ میڈیسن وغیرہ لے رہے ہیں۔ اگر انہیں ایگ یوز کرنا ہے تو وہ صرف اس کی سفیدی جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں، وہ بھی نہار صبح۔ دوسرا یہ جن کے مسئلہ بنا ہوا ہے، الرجی کا مسئلہ بہت زیادہ ہے، تو ان کو چاہیے کہ ایگ کا بالکل بھی استعمال نہ کیجیے۔ اور اس کے علاوہ جن کا اسٹومک کا مسئلہ ہے، معدے میں گرمی بہت زیادہ ہے، تو ان کو بھی چاہیے کہ یہ ایگ جو ہے وہ اس کا استعمال نہ کرے۔ باقی وہ لوگ ڈرنا چھوڑ دے جو کہتے ہیں کہ ہم ایگ کا استعمال کریں گے، ہائے ہمارا وزن بڑھ جائے گا، ایسے ہو جائے گا، ویسے ہو جائے گا۔ ایگ ایک مکمل غذا ہے، اس کا استعمال کیجئے۔ اور جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ان لوگوں کو نہیں کھانے چاہیے، آپ کو میں نے یہ بھی بتایا ہے کہ کس طرح استعمال کرنا چاہیے، اس کے کیا بینیفٹ ہے، ویسے اس پہ عمل کیجئے۔ تو باقی اللہ پاک کا شکر ادا کیجئے کہ اللہ پاک نے انسان کے لیے ہزاروں نعمتیں پیدا کی ہوئی ہیں۔ اسی کے ساتھ میرے عزیز بہن بھائیوں، میں اجازت چاہوں گی، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گی۔ میرے عزیز بہن بھائیوں جو میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ میری ویڈیو کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔